पता है कि मैं जेह्ड़ियां 3-4 वीडियो अपलोड कीतियां हन ना, उनदी वजह कन्नै मैं को कमेंट आए कुछ दोस्तें दे और व्हाट्सअप दे उत्ते भी आए ते कालां भी आए गफार भाई कि तू ये वीडियो गलतियां वड्डे वड्डे बंदियां कन्नै थी वञनि, गलती इंसान कन्नै थी। मैं को ऐसे मंदे कढे ने, ऐसे गलीज गाली कढे ने, खुदा दी कसम है ना काबिल बर्दाश्त हैं। मैं को घर वाले, मैं को रिश्तेदार हैं, मैं को दोस्त हैं, सारे फ़ोन करते आखिया मिल के आखे यार ये काम क्या है, तू छोड़ दे, तेरे खिलाफ मंदे कढी पन, तू भी उन्हें को जवाब दे। मैं कहता वो मंदे कढी पन, माई मंदे कढा, माई भी उन्हें अंगुर थी वञा, मेरे तूने क्या फ़र्क रहा वैसी। जरा बिरा मेरे कने अंधे, मैं उनके कट्ठे वीडियो भी बनाना टिकटॉक ते, फेसबुक ते, और उनका लिंक भी लेंदा, उनकी सपोर्ट भी करना जितना यूट्यूबर हैं। दसो जरा बंदा मेरे कने अस्सलाम वालेकुम, अदा क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत है। यूट्यूब की संगत तोरियां कमाल कमाल मेहरबानियां। तो को पता है कि मैं जेह्ड़ियां 3-4 वीडियो अपलोड कीतियां हन ना, उनकी वजह कन्नै मैं को कमेंट आए कुछ दोस्तें दे और व्हाट्सअप दे उत्ते भी आए ते कालां भी आए गफार भाई कि तू ये वीडियो ये टॉपिंग क्यों करना पई, छोड़ दे। मैं कि भैया गाल सुनो मेरी, मैं कोई दे विच गलत ते गाल कह नहीं आखी, ना मैं परले दी मुखालफत की है, ना उदी मुखालफत की है, ना मैं उको गाल कढे ना उको मंदा कढे। मेरे वास्ते दुहई काबिल एहतराम हैं और मैं दुहई को चंगियां गालियां कीतियां और चंगियां गालियां करदा रह वैसा। मैं क्या आखी उंदे तुस आप दोस्त भी दे दो सो। मैं सिर्फ है कि यार ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ये सारे एक मुआशरे दे, सारे एक कल्चर दे खिलाफ है। अगर चंगे चंगे लोगों कने गलतियां थी वञनि, एक वड्डी गाल नहीं, इंसान गलती थींदी भी इंसान कने वे, और उनके बावजूद दोस्त आखी पान यार तू ही टॉपिंग को छोड़ दे, कुछ ये ना कर वो ना कर, वीडियो ना बना। अदा मैं तो कोई यो जी गाल कह नहीं की, मेरा वो भी भिरा है, ये भी मेरी भेण है। मैं दुहई की इज्जत करना और दुहई को मैं यो मशवरा देसा कि तुसा ही मामले को ठप दियो, ख़त्म कर दियो। जरा कुछ थी गए वालो तुसा मैं डी को एक वीडियो अपलोड की तकरीबन 12-1 दे टाइम, उनके सारी भेण दसंदी पई कि बंदे मेरे को धमकियां देंदे पन, ये करते पन वो करते। यार छोड़ो ये चीज़ को, इन्हें फ़ायदा कहीं नहीं। और मेरा क्या कसूर है, मैं को दसा, मैं कहीं को गलत आखी है दसो तुसा, या मैं कहीं दिल आजारी की है दसो। मैं को जितना दोस्त भी दे पियो यूट्यूब के उत्ते फेसबुक के उत्ते, मैं सिर्फ ये प्यार मुहब्बत वाली गाली करना और तुआरे नाल शेयर करना। बकाया इन्हें क्या आयु है, मैं यो कुछ आखे अद्धा ये जरा कम था, ये जरी गाल बनी है ये चंगी कहना है और ये मुनासिब कहनी ही वजह वास्ते मैं वीडियो बनाई है। मैं के दोस्त अपना गंदी तरफ वेंदे पैन, वाते गई गाली हाईलाइट थी वैसे जिमें पहले वकूए बनते रह गए, मामलात थींदे रह गए। ये छोटियां छोटियां गाली वड्डियां थी वेंदियां रहियां। बाद दे विच इंसान जेरे वेले इन्हें गाली दे विच इन्हें चक्करां दे विच आ वञे, वाल इंसान दा दिमाग काम नहीं करना, मैं क्या करना तो क्या नहीं कर बैठा। लेकिन काफ़ी दोस्त कोई मसला कहीं नहीं, अगर कहीं दोस्त की दिल आजारी थी नहीं, हाँ मैं गाली सीधियां करना और सच्चा गाली करना, माड़ा कहीं दे नाल ना झेड़ा है, ना कहीं दे नाल रोला है, ना रफड़ा है, ना कशे वे। बकाया तुसा सारे यूट्यूब दे भिरा जेरे दोस्त थी वे मुहब्बत वंडे तो मां भी तोरे नाल मुहब्बत वंडा, तोरे मुहब्बत वास्ते वीडियो बनने से टाइम कटदे से भिरा ही वे, इहो जी कोई गाल कह नहीं होंदी। और ना ही मेरा कोई तनकीदन वीडियो देखसू मैं कहीं दे खिलाफ वीडियो बनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फेसबुक पेज दे उत्ते 1,77,000 फॉलोवर, कहीं दे खिलाफ वीडियो अज तक कहना लगी खड़ी हो सी। 6 साल कने सोशल मीडिया दे उत्ते काम करना पिया, ना मैं कहीं दी बेइज्जती करके, ना कहीं दे खिलाफ थी कने प्रमोट थिया, ना मैं फेमस की दे। और टिकटॉक दे उत्ते 1,58,59,000 फॉलोवर है, 1.8 मिलियन। लेकिन मैं कहीं दी इज्जत कहीं दी पटकी या गलत काम कह नहीं किया अपने फैम घिनण वास्ते, नहीं, इज्जत दे नाल आयूँ और इज्जत दे नाल यूट्यूब भी इस्तेमाल करेसूँ, फेसबुक इस्तेमाल करेसूँ, टिकटॉक इस्तेमाल करेसूँ, क्योंकि असा इज्जतदार बंदे थे। कहीं दी पटकी छेल के या कहीं को गाली मंदे काट के फैम कैन से गिदा, ना ही फैम घिनसूँ, ना ही जो फैम दी सकू ज़रूरत है। हथों मेरे खिलाफ लोग के वीडियो बनाए, मेरे को ऐसे मंदे कढे ने, ऐसे गलीज गाली कढे ने, खुदा दी कसम है ना काबिल बर्दाश्त हैं। मेरे को घर वाले, मेरे को रिश्तेदार हैं, मेरे को दोस्त हैं, सारे फ़ोन करते आखिया मिल के आखे यार ये काम क्या है, तू छोड़ दे, तेरे खिलाफ मंदे कढी पन, तू भी उन्हें को जवाब दे। मैं कहता वो मंदे कढी पन, माई मंदे कढा, माई भी उन्हें अंगुर थी वञा, मेरे तूने क्या फ़र्क रहा वैसी। लेकिन उहे बंदे अल्हम्दुलिल्लाह मिलदन जिथा मुँह झिका की वेंदन, समझते भी गफ़ार बुलानी कोई चीज़ है, असा ही को मंदे कढन से। लेकिन ये बंदे साकू जवाब भी नहीं दिता। हथों मैं उन्हें दी इज्जत करना, मानो तोरे मंदे कढन नाल अगर मेरी इज्जत घट दी है, तोरे गाली कढन नाल तो घटे भी, मेरे को कोई फ़र्क नहीं होंदा। अगर मेरी बेइज्जती करने नाल, मेरे को गलत कमेंट करने नाल, मेरे को मंदे कढन नाल तो को फैम मिल देता ज़रूर घिनो।
میرے تے تنقید کرن نال میرے خلاف ویڈیو بناون نال اگر تو کو فہم مل دے تو ضرور کھنو میں کو خوشی یہی چیز دی میں کو ٹینشن کہنی بقایا جرا برا میرے کنے اندے میں اون دے کٹھے ویڈیو بھی بنانا ٹک ٹاک تے فیس بک تے اور اون دا لنک بھی لیندا اون دی سپورٹ بھی کرنا جتنا یوٹیوبر ہیں دسو جرا بندہ میرے کنے آیا میں اون دے کٹھے ویڈیو نہ بنائی ہوئے اون دی سپورٹ نہ کیتی ہوئے تے ولا ہے اون دا گلا بقایا دوستو اے گالی ہیں اے یوٹیوب اے سب چیزاں عارضی ہیں کوئی چیز کہنی انہیں دا نہ مان ہے نہ ارمان ہے پہلے میرے یوٹیوب چینل دے اوتے 14,000 سبسکرائبر نال میرا چینل سسپینڈ تھی گیا ختم تھی گیا ولا میں بیا بنائے ولا الحمدللہ تساں دوست محبتاں کی جن پیار کیتے ولا سارا چینل چل آئے یہ تو کہنی یہ چیزاں آون ونجن دی ٹول یہ ون انہیں دے اوتے نہ مان کرنے نہ ارمان کرنے بقایا جری پیار ہوندے جرا محبت ہوندے کیونکہ جرا میرے 14,000 سبسکرائبر ہیں نہ ہوں چینل دے تو میں ہوں ملے بھی کہیں دے خلاف ویڈیو کہنا بنائی نہ میں کہیں دی سپورٹ کی دی نہ کہیں دی سپورٹ نہ لایا ہمیں الحمدللہ ہوں ملے میں بہوں چنگی اچھی ورک کرنا ہمیں میرے ڈرامے ہوندے ہیں سارے میں ڈرامے اپلوڈ کرنا ہمیں اور میرے فنی ڈرامے ہوندے ہیں اور اصلاح والے ہوندے ہیں بغیر مقصد دے ڈرامے کہنا ہوندے ہیں اٹھاؤ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عزت دیتی ہے شہرت دیتی ہے ٹھیک ہے میں ہوں ولاگنگ دے اوتے آ گیا اون چینل دے بعد والا میرا دل ٹوٹے لیکن دوست نے حوصلہ افزائی کی ہے تساں کہ دوستو تو چینل بنا انشاءاللہ تیری سان سپورٹ کرسوں تساں سارے میری سپورٹ کی اور ویڈیو میں جان دیکھ دو میں تیرا شکر گزار ہاں اللہ پاک تساں سارے دوستوں کو سلامت رکھے جگ جیو یار میں بھی ایک انسان ہاں محنت کرنے وجہ سے انہیں پہاڑیں دے وچ انہیں جنگلیں دے وچ دیکھو کہ میں اتھاؤ ہی ایریا دا بندہ ہاں جتھا پہاڑ جتھا نہ پانی نہ بجلی نہ سگنل نہ نیٹ اتھا انسانی زندگی رہن واسطے بھی بڑا سارا مسئلہ ہوندے لیکن میں اتھاؤ دا بندہ تھی کہ نہیں محنت کرنا پیا اور تساں دوستوں کو اچھے پروگرام لکھنا پیا اچھے علاقے اور خوبصورت ماحول لکھنا پیا دیکھو میرے پچھو ماشاءاللہ الحمدللہ کیسا خوبصورت ایک پہاڑ ہے وہ بھی پہاڑ ہے ایڈو بھی پہاڑ ہے آدھی دے وچ اپنا رقبہ ہے کنک رادھی پیسے اور درخت لائن سے 5-4 سال گنے انہیں اتنے محنت کی سے الحمدللہ ہونے محنت ساری سجائی تھی گئی سارے سال دے جڑے دانے ہوندے اپنے رقبے کے نکل آتے مول نہیں گھننے پوندے تو کیونکہ محنت کی سے اور میں کو رشتہ دار بھی آدن میں کو دوست بھی آدن میں کو گھر والا بھی آدن بھیا اگر تم ہیندے یوٹیوب تے جتنا عرصہ دیکھنی ہیندے کنے ہٹ کنے کہیں اپنے زمین دے اوتے محنت کریں اپنے کاروبار تے اپنے بزنس تے کوئی کام دھندا مزدوری کریں تو کڈن دا نکل گیا ہوں ہوں تو پیکج واسطے ذلیل ٹینشن تنگ تھے ودرا دوں کیونکہ یار یوٹیوب دی اتنا ارننگ تک ہے نہیں کہ سارا پورے خرچے افورڈ تھی میں تو آپ دے دو کہ 250 روپے لیٹر پٹرول ہے تھاؤ کنو کتنے وننا پو ونجے تو گھٹ کنے گھٹ 1000 روپے پٹرول ہے 1000 روپیہ بیا خرچہ آ ویندے 2000 روپے نا ایک ٹور ہوندے میں کو دسو اتنا یوٹیوب تو ساگو کہہ نہیں دیندا ہی سانگے میں کہ ہوے دوستوں کو اپنے نال والے جتنا علاقے ماحول ہے تو دوستوں کے نال شیئر کرنا رہا ونجا اللہ پاک تو سلامت رکھے یار ویڈیو دیکھ دو میرے پسند کریں دو اور میں بھی تو نال ڈگ محبتاں کرنا قسم نال جہاں دوست یوٹیوب دے اوتے آ کے کمنٹ کرنے ویڈیو دیکھ دے اور چنگے کمنٹ کرنے حوصلہ افزائی تھی دل وڈا تھی ویندے اللہ پاک تساں کو سلامت رکھے کمال محبتاں میں ہوں اجازت چاہنا تورے کنے تے اپنی رائے دا ضرور اظہار کرے سو اچھے کمنٹ کرے سو تو کمنٹ دا انتظار رہے سی دوستو اگر ویڈیو چنگی نہ لگے غلط کمنٹ نہ کیتے کرو دل آزاری تھی ہے شکریہ کمال محبتاں جنہیں دوست یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنے کی سبسکرائب کر گن سو اور لائک کرے سو کمنٹ کرے سو محبتاں حسن شکریہ